बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। ख़वातीन हज़रात, मैं दो गिले करना चाहता हूं। मुझे पहला गिला स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक से है। स्पीकर साहब ने 5 सितंबर को वज़ीर-ए-आज़म और महमूद अचकज़ई के खिलाफ रेफरेंस मुस्तरद कर दिए थे, जबकि जहांगीर तरीन और इमरान खान के रेफरेंस इलेक्शन कमीशन को भिजवा दिए गए। यह गलत था। स्पीकर साहब को किसी कीमत पर अपनी गैर जानबदारी से महरूम नहीं होना चाहिए था। ये तमाम रेफरेंस मुस्तरद कर देते या फिर ये वज़ीर-ए-आज़म और महमूद अचकज़ई के खिलाफ रेफरेंस भी इलेक्शन कमीशन भिजवा देते और फैसला कमीशन पर छोड़ देते। स्पीकर साहब का रवैया स्पीकर के मनसब के खिलाफ था। ये इनकी पहली गलती थी। दूसरी गलती इन्होंने आज की। आज जब इमरान खान असेंबली में आए तो ये फ्लोर छोड़कर चले गए। क्यों? आपने अगर दुरुस्त फैसला किया था और आपके दिल में अगर कोई खोट नहीं थी तो फिर आपको इमरान खान को फेस करना चाहिए था। आपको यूं मैदान छोड़कर नहीं भागना चाहिए था। चुनांचे मैं स्पीकर साहब के दोनों रवैयों को स्पीकर के ओहदे की तौहीन समझता हूं। मैं ये समझता हूं कि स्पीकर साहब ने गैर जानबदारी की कसम खाई थी, लेकिन ये गैर जानबदार नहीं है। मेरा दूसरा गिला इमरान खान साहब से है। आपने आज ऐलान किया, आगे से एयाज सादिक को मैं स्पीकर नहीं मानता, मैं उसको अब आपसे एयाज सादिक कहूंगा। स्पीकर इम्पार्शियल होता है। ये जो उसने जजमेंट दी है, ये इस पे कोई इम्पार्शियलिटी नहीं है, बिल्कुल गैर जानबदार नहीं है। हम दोनों को भेज देता, एक का नाम उसका पैनामा में अगर भेज मुझे दिए मेरी रेफरेंस, ये कौन सा इंसाफ है? तो मैं आपसे एयाज सादिक कहा करूंगा, मैं उसको स्पीकर नहीं मानता। आप आज से स्पीकर को स्पीकर नहीं मान रहे। आप इससे पहले वज़ीर-ए-आज़म को वज़ीर-ए-आज़म, पार्लियामेंट को पार्लियामेंट, अपोजिशन को अपोजिशन और आइन को आइन नहीं मान रहे थे। आप सुप्रीम कोर्ट, FIA, नादरा, पुलिस, इलेक्शन कमीशन और FBR को भी नहीं मानते। आप आवाम के फैसलों को भी तस्लीम नहीं करते और आप अकबर एस बाबर और फैसल वारडा को भी डिसऑन करते हैं। आप आखिर मानते किसको हैं? आपको किस इदारे, किस शख्सियत पर एतमाद है? आप कौम को पहले उस शख्सियत, उस इदारे का नाम बता दें ताकि कौम उसे सलाम करके उसके सामने हाथ बांधकर खड़ी हो जाए। खान साहब, यह नाम मानने की सियासत भी उतनी ही गलत है जितना गलत स्पीकर साहब का रवैया था। ख़वातीन रात, इमरान खान रायवंड जाएंगे तो नून लीग के वर्कर्स कहां धरना देंगे? यह हमारा आज का पहला इशू होगा। जबकि कराची के PS 127 के नताइज फाइनल हो रहे हैं। आज 3 बड़े फैसले हो जाएंगे। एक, कराची के लोग फारूक सत्तार की क़यादत को तस्लीम करते हैं या नहीं। दूसरा फैसला, पीपल्स पार्टी के नए वज़ीर आला को वोट की सूरत में अवामी हमायत मिलती है या नहीं। और तीसरा फैसला, क्या कराची के अवाम PTI को सीरियस ले रहे हैं या नहीं ले रहे। हम ये भी डिस्कस करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं डॉक्टर तारक फजल चौधरी साहब, वफाकी वज़ीर हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। सलमान बलोच साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, MKM के साथ ताल्लुक रखते हैं। MNA शहरयार अफरीदी हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। साहब तारकुल्ला साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, जमात इस्लामी के साथ इनका ताल्लुक है। जमात इस्लामी ने आज धरना दिया, बहुत अच्छा, बांग्लादेश की फांसियों के बारे में, और मेरा ख्याल है तमाम सियासी जमातों को इनके धरने में जाना चाहिए। तो रियल इश्यूज इस किस्म के होते हैं, वो तारक साहब से पूछेंगे। ये फरमाइएगा डॉक्टर साहब कि आपके कुलीग से ये कहना है कि जो हमने इमरान खान साहब से सवाल किए थे, हम उनसे जवाब चाहते थे, लेकिन इमरान खान साहब ऐवान छोड़कर चले गए। लेकिन सर, आपके स्पीकर उनके जाने से पहले छोड़ के चले गए, तो आपके स्पीकर क्यों भाग गए सर वहां से? देखिए चौधरी साहब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, गुजारिश ये है कि इमरान खान साहब ने आज असेंबली में आने का ना तो कोई प्रोग्राम जारी किया था, ना तो उनको टाइम का, ना तो खबर तो परसों की भी छपी हुई थी, एक दिन पहले की भी छपी हुई थी। हम दोस्तों भी इंतजार करते रहे कि इमरान खान साहब तशरीफ लाएंगे। मैं जाती तौर पे उनका तकरीर सुनने के लिए वहां पे मौजूद था, लेकिन वो नहीं आए। तो आज भी कोई शोर नहीं था, कोई यकीन नहीं था इस बात का कि वो तशरीफ लाते हैं। चले गए सर स्पीकर साहब? तो ऑफ एंड ऑन हमेशा ये होता है इजलास के दौरान कि कभी स्पीकर साहब चेयर करते हैं, कभी डिप्टी स्पीकर साहब वो चेयर करते हैं, या पैनल ऑफ चेयरपर्सन पे जो लोग होते हैं वो चेयर करते हैं। लेकिन उस चेयर के ऊपर जो शख्स भी बैठा होता है वो स्पीकर ही होता है। जो बातें इमरान खान साहब ने की वो स्पीकर के लिए थी, वो स्पीकर तक पहुंची हैं, और उसका मतलब यही है कि स्पीकर वहां मौजूद था, फिजिकली मौजूद होना जरूरी नहीं होता। स्पीकर ने उनका रेफरेंस मुस्तरद नहीं किया था, मुस्तरद किया था अयाज सादिक साहब ने, असल स्पीकर वो। अगर तो दूसरी बात यह है कि सिर्फ जितनी पार्लिमानी तारीख है आज तक, पहली मरतबा किसी सियासी जमात के लीडर ने
स्पीकर साहब को मुस्तरद कर दिया, उन्होंने कहा मैं स्पीकर को स्पीकर ही नहीं मानता। तो सर आपने तो तारीख रकम कर दी। लेकिन गुजारिश है जी कि अगर तो वहां पे कोई फिजिकल फाइट होनी थी और पंजा आजमाई होनी थी, कोई जोर आजमाई होनी थी और वो इमरान खान और स्पीकर साहब के बीच में होनी थी, तो फिर तो मैं कहूंगा कि स्पीकर साहब का वहां मौजूद होना जरूरी था कि कौन ज्यादा जो है जोर आवर है। लेकिन चूंकि जो बातें उन्होंने की हैं, जो तकरीर उन्होंने की है, वो स्पीकर साहब के लिए थी, वो स्पीकर साहब तक पहुंची है, उनके लिए वहां पे उस कुर्सी पे मौजूद होना जरूरी नहीं है। कुर्सी मौजूद है, बेसिकली वो एक मनसब है, वो एक मनसब है जिसके लिए उन्होंने बात की है। यही तो आपको बताना चाह रहे हैं कि इमरान खान साहब ने हमला नहीं करना था स्पीकर साहब पे, आपको कुछ नहीं होना था। हमें भी पता है, इसके बावजूद कोई रिवायत मौजूद नहीं है। स्पीकर साहब चले गए वहां से उठ के। नहीं, मैं आपको अर्ज करता हूं कि वो हमेशा इजलास के दौरान कभी बैठते हैं, कभी आते जाते हैं, और या तो मेरे भाई कह दें कि इमरान खान साहब ने पहले प्रोग्राम जारी किया था कि मैं आऊंगा और तब स्पीकर साहब गए हैं। क्या ये फरमाइएगा स्पीकर साहब डर के भाग गए थे आपसे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया। आज इजलास शुरू होने से पहले मेरे बहुत सारे कॉलीग्स पार्टी के मुख्तलिफ मेंबर्स के लिए स्पीकर गैलरी के पासेस लेने के लिए गए। स्पीकर साहब वॉज वेरी वेल अवेयर, उनको पता था। वो आए, इजलास उन्होंने शुरू कराया, क्वेश्चन आवर शुरू कराया, बीच में चले गए। अब इसका जवाब बेहतर तौर पे स्पीकर साहब दे सकते हैं। मैं एक चीज स्पीकर साहब की बहुत इज्जत की हमेशा और करते रहेंगे, तरबियत ऐसी हुई है, लेकिन जब आपने रेफरेंस आपने भेजा उनका, तो ये मॉरल करेज होनी चाहिए थी कि आप उनको बैठ के सुनते। आज क्यों नहीं सुना? अगेन स्पीकर साहब इज द राइट पर्सन टू आंसर दैट। चौधरी साहब, एक चीज बात है जमहूरी रवैयों की, जमहूरियत की, पार्लियामान की इज्जत की, तकद्दुस की, तो वो तमाम चीजें जब घूम फिर के आती हैं तो इल्जाम तरीके इंसाफ पे लगता है कि ये वो लोग हैं जो जमहूरी रवैयों के खिलाफ जा रहे हैं। जब पार्लियामेंट के अंदर आप पार्लियामेंट से मदद मांगे तो पार्लियामेंट आपकी मदद के लिए नहीं आता। जब मुख्तलिफ फ्लोर्स पे जब आप उन आवाजों को उठाएं और आपको, जैसे आज खान साहब ने बार कहा कि आपने तमाम दरवाजे बंद कर दिए और यहां तक कहा कि 24 सितंबर के लिए हम ऑपोजिशन अगर डेट और वेन्यू चेंज करने की बात आती है, हम उसके लिए भी तैयार हैं। ये फरमाइएगा कि सिर्फ इमरान खान साहब उनको स्पीकर नहीं मानेंगे या आपकी पूरी पार्टी उनको स्पीकर नहीं मानेंगे? देखिए, एक चीज बड़ी क्लियर है कि जब आप सिर्फ एक जुमला मैं कह दूं एक सवाल से पहले, वो फैक्ट बात कर रहा हूं, मैं कोई दलील नहीं दे रहा। इमरान खान साहब की तकरीर के फौरन बाद शाह महमूद कुरैशी साहब ने तकरीर की और उन्होंने उन्हें स्पीकर साहब कह के मुखातिब। नहीं, वो दूसरे स्पीकर साहब नहीं, उन्होंने अयाज सादिक साहब के लिए स्पीकर साहब के लफ्ज़ इस्तेमाल किए। चलें, मेरे भाई सिर्फ इमरान खान साहब नहीं मानेंगे तो बाकी पार्टी मान लेंगे। देखिए, मेरी बात सुने, हम चीजों को कॉम्प्लिकेट करना नहीं चाहते। हम ये चाहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर, सिंपल सवाल, प्राइम मिनिस्टर, सर सिंपल सवाल, प्राइम मिनिस्टर और रूलिंग पार्टी, इमरान खान साहब उनको स्पीकर नहीं मानते या आप भी नहीं मानते? देखिए मेरी बात, सिंपल सवाल है सर। नहीं चौधरी साहब, एक मिनट, ये कोई 2+2 वाली की बात नहीं है। तो सर है ना जी, देखिए नहीं, या माने या नहीं माने, ये दरमियान में कौन सा नहीं, दरमियान वाली बात पीटीआई में है ही नहीं। उन्होंने रेफरेंस भेजा, मॉरल करेज होनी चाहिए थी कि आके सुनते। जब उन्होंने नहीं किया तो जो मेरी लीडर की बात है वो हम सब पर लागू होती। पूरी पार्टी स्पीकर को स्पीकर नहीं मान रही। लेकिन एक अगला सवाल, इसमें पार्टी बैठेगी बगैर मशवरे की और वो तो ऐलान करके चले गए ना सर। इसका मतलब ये हुआ कि आपके लीडर ने आपसे मशवरे के बगैर ऐलान कर दिया। साहब, उन इश्यूज को उठाने के बजाय आप अगर इन चक्रों में लग जाएं कि उठाना शुरू करें, मैं नहीं कर रहा, ये तो ऐलान आपने किया ना। कहें कि प्राइम मिनिस्टर साहब अकाउंटेबल क्यों नहीं ठहर रहे, क्यों जवाब दे नहीं हो रही? सर ये इशू क्यों जवाब दे नहीं हो रही? मसलसल कर रहे हैं ये बात तो सर, मसलसल कर रहे हैं। और स्पीकर नहीं मानने का ऐलान आपने किया सर, मैंने नहीं किया। अगर स्पीकर न्यूट्रल नहीं रहता आप क्या करते? आई एम आस्किंग यू। तो सर मैं तो कह रहा हूं, मैं मसलसल, आपने मेरा मामला नहीं सुना, मैं मसलसल कह रहा हूं कि उन्होंने ज्यादती की। देखिए, जब मेरा लीडर नहीं करना चाहिए, बात करता है, इट इज ऑटोमेटिकली एप्लीकेबल ऑन वन एंड ऑल। अच्छा, अब ये फरमाइएगा सर कि अगर आप स्पीकर को स्पीकर नहीं मानते तो स्पीकर की सेहत पे कोई फर्क पड़ेगा? सेहत पे असर पड़ता है, नहीं पड़ता, जमहूरी रवैयों पे पड़ता है। तो मैंने स्टार्ट ये किया कि वो जमहूरियत, इन्होंने हमारे इस्तीफे मंजूर नहीं किए थे, ठीक है जी, प्रेशर था ना। अब स्पीकर साहब को ये आज करना चाहिए था कि आज खान साहब को फेस करते और उनको जवाब देते, जो उन्होंने नहीं किया। ठीक, ये तारक साहब ये फरमाइएगा सर कि आप ये समझते हैं कि स्पीकर साहब को अगर उन्होंने पहले फैसला किया, उन्होंने दुरुस्त किया होगा उनकी अपनी मर्जी, तो आज उनको फेस करना चाहिए था, वो फेस क्यों नहीं करने के लिए तैयार था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो वाक़या बहरहाल हमने अपने आंखों से वैसे ही देखा, तकरीर भी सुनी, बहुत तफसील के साथ, बहुत अच्छे अंदाज के साथ
خان صاحب نے آج تقریر کی ہے اور اپنی ساری کہانی جو پاناما لیکس کے حوالے سے ریفرنس کے حوالے سے جو بھی تھا انہوں نے تفصیل سے اس کا ذکر کیا. آخر میں انہوں نے شکوہ بھی کیا, گھلا بھی کیا کہ اسپیکر صاحب نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے. انہوں نے جو غیر جانبدار جو حیثیت تھا انہوں نے اس کو کمپرومائز کیا. اور ویسے آپ بھی اسپیکر صاحب کو جانبدار سمجھتے ہیں؟ میں بہرحال اس پہ حوالے سے بات ختم کر کے اس کے جواب پر آخر میں خان صاحب نے یہی کہا کہ میں آئندہ کے لیے اسپیکر صاحب کو اسپیکر صاحب نہیں کہوں گا, ایاز صادق سے پکاروں گا. تو بہرحال یہ ان کی اپنی ہے, جانبدار اور غیر جانبدار کا اپنا. جماعت اسلامی کی کیا پالیسی ہے سر, کیونکہ آپ کولیشن پارٹنر ہیں ان کے؟ ہماری تو بہرحال اس ہاؤس میں اس طرح ہے کہ یہ اسپیکر صاحب 2 دفعہ الیکٹ ہوا ہے اور پہلے بھی اسپیکر تھا, دوسری دفعہ بھی الیکٹ ہوا. ہاؤس میں ان کا اپنا ایک انداز تھا, بلکہ ساری پولیٹیکل پارٹیز. آپ اسپیکر کو اسپیکر سمجھتے, آپ عمران خان صاحب کی اس پالیسی سے اتفاق نہیں کرتے؟ چونکہ اس پہ بات یہاں تک کہہ سکتا ہوں کہ جو ریفرنسز ان کے ساتھ جمع ہوئے تھے, بہرحال اس کی ہیئرنگ کرنی چاہیے تھی. ٹھیک ہے, وہ غلط ہو گیا سر, وہ ہیئرنگ کرنی چاہیے. میرے خیال میں اگر اسپیکر صاحب نواز شریف صاحب کو بھی یہ نہیں کرنا چاہیے, جانبداری کا ثبوت ہے. میں وہ اس سے ایگری کرتا ہوں سر. میرا سوال آپ سے صرف یہ ہے کہ جماعت اسلامی اب پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑی ہے اس ایشو پہ یا نہیں, آپ کی یا مختلف پالیسی ہے آپ کی؟ بہرحال ہاؤس کے اندر ہماری جہاں تک پاناما کا تعلق ہے, پاناما لیکس کا تعلق ہے, ٹی آرز کا تعلق ہے, ہمارا ایک موقف ہے. ٹھیک ہے, لیکن اسپیکر پہ پاناما کو اسپیکر صاحب ابھی بہرحال ہم تو اس کو اسپیکر اس وقت نہیں سمجھیں گے کہ جب وہ یہاں سے چلے جائے. ابھی آپ اسپیکر ہے اور پی ٹی آئی کا ایشو ہوا. سلام بلوچا, یہ فرمائیے گا کہ آج عمران خان صاحب نے اسپیکر صاحب کو, انہوں نے کہا میں اسپیکر صاحب کو اسپیکر صاحب نہیں مان رہا, وہ انہوں نے انکار کر دیا. تو یہ جو انکار کی ایک طویل لسٹ ہے اس میں اب اسپیکر بھی شامل ہو گئے ہیں. تو پی ٹی آئی کو آپ کو مشورہ دیں کہ کوئی ایک ایسا ادارہ ہونا چاہیے, کوئی ایک ایسی شخصیت ہو جس کو مان لیں وہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. بہت شکریہ جاوید چوہدری صاحب. میرے دوستوں اور ویورز کو السلام علیکم. دیکھیں جاوید چوہدری صاحب, جہاں تک یہ بات کا سوال ہے کہ ریفرنس بھیجا اور میاج صاحب کا نہیں بھیجا, اس پہ تو میں عمران خان صاحب کی بات کو حق بجانب گرانتا ہوں اور پی ٹی آئی کی حمایت بھی کرتے ہیں کہ بھیجتے تو دونوں کا بھیجتے, یہ دونوں کو مسترد کر دیتے, یا مسترد کر دیتے, یا پھر 30 دن کا انتظار کر لیتے کہ آٹومیٹیکلی الیکشن کمیشن کو چلے جاتے, جو ایک رولز اینڈ پروسیجر کہتا ہے. لیکن آج عمران خان صاحب نے جو گلے شکوے کیے, جو بات کی, تو میں اس کو اسی طرح لوں گا کہ ایک مجھے تو ایک پرسنل اس میں گرج کا بھی ایک وہ آیا, تھوڑا سا ایک ایلیمنٹ آیا. لیکن اسپیکر صاحب کو چونکہ بیٹھنا چاہیے تھا, اور بالکل بیٹھنا چاہیے تھا, کیونکہ وہ ہاؤس کے کسٹوڈین ہیں اور بائی بک وہ اسپیکر ہیں, کسی کے ماننے یا نہ ماننے سے نہیں ہوتا. لیکن آپ نے یہ سوال کر کے میرے دوست شہریار بھائی کو اس مشکل میں ڈالا کہ پوری پارٹی, تو عمران خان صاحب نے کہا میں نہیں مانتا, انہوں نے پارٹی پالیسی نہیں دی. سر وہ لیڈر کی, اب تو دیکھیں 18ویں ترمیم کے بعد پالیسی اسٹیٹمنٹ لیڈر کا فیصلہ پوری پارٹی کا فیصلہ. چلے وہ تو شہریار بھائی نے اس کو ڈیفینڈ کر دیا. لیکن جہاں تک بات ہے رویہ, اب دیکھیں فاروق ستار صاحب نے لا تعلقی کا اعلان کیا, اب گھمائیں گے اس کو نا, لا تعلقی کا اعلان کیا, آپ سب نے مانا, گھمائیں گے تو میں بات سب نے تو نہیں کہا نا, میں بات نہیں کروں گا جی ان کا فیصلہ. ہم فاروق ستار صاحب کے پیچھے نہیں چلے, یہ سب ہمارے ایمان کا فیصلہ تھا, ہماری محب وطنی کا فیصلہ ہے, اور آگے چلتے نا تو پرانی ہو گئی. اب دیکھیں بات یہ ہے جاوید چوہدری صاحب کہ ریفرنس کی بات ہے, رویے کی بات ہے, تو ایاز صادق اب ڈی سیٹ بھی ہوئے تھے. لاہور میں بھی جو الیکشن ہوا ان کے لیے جو زبان استعمال کی گئی, تو ایک یہ لگتا ہے کہ یہ اس دور کی باتیں جب یہ دونوں ساتھ کرکٹ کھیلا کرتے تھے, کالج فیلو ہاسٹل فیلو ہوا کرتے تھے, تو وہاں سے مجھے کوئی مسئلہ لگتا ہے کوئی پھڈا بشڈا ہوگا کوئی, جو آج تک کنٹینیو ہے. ایاز صادق صاحب پارٹی میں رہے ہیں, وہ اسٹوڈنٹ لائف ان کی بہت پرانی ہے, اس کے بعد ان کے دوست رہے ہیں, ان کے ساتھ کرکٹ کھیلتے رہے ہیں, وہ ان کی پارٹی کا حصہ رہے ہیں. تو یہ تو بہرحال آج اسپیکر صاحب کو چاہیے تھا کہ حوصلہ کرتے, ہمت کرتے, وہ ماشاءاللہ مین آف کمٹمنٹ ہے, پرنسپل ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ پہلے بھی انہوں نے الیکشن دوبارہ جیتنے کے بعد جب دوبارہ اسپیکر منتخب ہوئے, بڑے حوصلے سے تنقید کا, کرٹیسزم کا سامنا کیا. لیکن آج کل ہم دیکھ رہے ہیں کہ تھوڑی سی تلخی اور ترشی آ گئی ہے. یہ فرمائیے گا طارق صاحب, اصل ایشو تو یہی ہے کہ سب کا خیال یہ ہے کہ آپ بھاگ جاتے ہیں میدان چھوڑ کر,
तो भागना तो नहीं चाहिए सर। जैसे सबका ख्याल नहीं है, मुझे आपका जाती ख्याल लगता है। ये देख साथ जाती ख्याल है आपका। सब साथ बैठ यकीन करेंगे आपका जाती ख्याल है। सलमान साहब से बोल, हम हमेशा आपकी मानते हैं, मेरा आप ख्याल मेरी है मानते हैं। आप ये आपका जाती ख्याल है। आप मेरा ख्याल ये यकीन सबका नहीं ख्याल कर है, रहे। या आप अपने अल्फाज सबके मुंह में डालने की कोशिश कर रहे हैं। सलमान अभी साहब, आपने मैंने- इशारा किया, उधर सलमान इशारा किया। साहब, मैंने- नहीं, ये आपका जाती ख्याल है। जाती ख्याल है। जाती ख्याल है। आपका ख्याल ये है कि मैं सारे मेरी कन्विंसिंग पावर ये इतनी सारे आपकी है हिमायत नहीं कि भी ये कर रहे। पार्लियामेंटेरियन, इतने मशहूर पार्लियामेंटेरियन गुजारिश है कि कोई बिल्कुल भागने वाली बात नहीं थी। तादाद में ज्यादा होने के बावजूद हुकूमत का आज पहले से ये फैसला था। मैं एक कदम और आगे जाके आपको सारी बात बता देता हूँ कि इंतहाई तहम्मुल से, सब्र से हमने अपोजिशन की, और बिलखुसूस अगर इमरान खान साहब तशरीफ लाते हैं तो उनकी पूरी बात सुननी है। मैं आपको ये भी अर्ज कर दूं कि जैसे मैंने पहले कहा कि हम एक दिन 2 दिन पहले भी इमरान खान साहब को हम तवक्को कर रहे थे कि वो तशरीफ लाएंगे और ऐवान से मुखातिब होंगे। ये बात बिल्कुल रिकॉर्ड पे है। और आज भी कुछ शुकूक व शुबात थे कि वो आते हैं या नहीं आते। बल्कि मैं जब इजलास शुरू हुआ तो जो पहले अरकान आए मैं उसमें था। मैंने अपने दोस्तों से पूछा, मैंने कहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तो 5-7 लोग नजर आ रहे हैं। शक था तो शक का फायदा उठाते मैं हैं आपको नाम बता रहा हूं तो 5-7 लोग बैठे थे। मैंने कहा आज भी मुझे तहरीक इंसाफ पे लगता नहीं है कि इमरान खान साहब तशरीफ लाएंगे। तो ये वहां पे माहौल था, कोई बिल्कुल भागने वाली बात नहीं है। और मैंने आपसे ये बात किया, मुझे आप ये बताएं अपना चोई साहब, आप इस कुर्सी पे नहीं बैठे, आपकी जगह कोई और यहाँ पे दोस्त बैठे हैं। तो एक दूसरा प्रोग्राम होगा सर। सुन ले सर, सुन लेना। मैं आपकी जात के हवाले से यहाँ पे नहीं, 3-4 स्टेटमेंट देके चला तो जाऊं। मुझे स्पीकर समझ रहे हैं आप। मैं कह रहा हूँ कि आपको मैं एक सिचुएशन बता रहा हूँ। पार्लियामेंट का प्रोग्राम से तो कंपेयर हो नहीं सकता मैं था। जरा मेरी बात तो मुकम्मल होने दें ना, मेरी बात तो मुकम्मल होने दें। आप यहाँ नहीं है, आपकी जगह कोई और शख्स बैठा है, यही प्रोग्राम हो रहा है। मैं आपकी जात के हवाले से 4-5 यहाँ पे बयान दे के जाता हूँ, जुमले बोल के जाता हूँ, वो आपके लिए हैं, वो आप तक पहुंचेंगे, आप उनका जवाब देंगे। क्योंकि इस वक्त आपको पूरा पाकिस्तान देख रहा है, पूरी दुनिया देख रही है। इसलिए ये नहीं हो सकता कि चूंकि स्पीकर नहीं थे तो लिहाजा ये मामला खत्म हो गया, या इमरान खान साहब के अल्फाज की अहमियत वैसे खत्म सर, होगी, या तकरीर अंडरमाइन होगी। कि मैं क्या भागने वाली बात थी? मैंने पहले आपसे ये गुजारिश की, मैंने पहले ये गुजारिश की कि वहां पे कोई फिजिकली कुश्ती थोड़ी होने जा रही मैं थी। एक जुमला जो इमरान खान साहब ने तकरीर की उसका आप इम्पैक्ट ही के है। फेवर में कह रहा हूँ। देखिए, एक जुबान की तरशी और एक जुबान की मिठास और एक शिरनी भी कोई चीज होती है। ये भी एक एलिमेंट हो सकता है कि जब डायरेक्ट आमना सामना हो, कोई ऐसी बात निकल जाए, सामने से रिबटल आ जाए। फिर चले, इतना तो हुआ कि इमरान खान साहब ने बाहर निकल के जो 24 तारीख का मकाम था वो तब्दील किया, अपोजिशन को अहमियत दी, सोलो फ्लाइट नहीं ले रहे। इतना तो हुआ जो अपोजिशन ने, हम सब ने मिलकर तनकीद की कि किसी के घर नहीं जाना चाहिए। ठीक है, सही। मैंने वक्फा लेना है सर, लेकिन शायर साहब आपके पास एक सवाल छोड़ के जा रहा हूं कि आखिर आप मानते किसको हैं? कोई पर एक फहरिस्त दें ताकि कौम को यकीन हो जाए कि ये वो इदारे हैं, ये वो शख्सियात है जिसको पीटीआई और इमरान खान साहब तस्लीम करते हैं, ताकि कौम भी उसको मान ले। छोटे से ब्रेक को, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। सलमान साहब, ये फरमाइएगा कि आप तो बहुत मजबूर थे कराची में और सबका ख्याल ये था कि फारूक सत्तार साहब की क़यादत को तस्लीम कर लिया जाएगा, लेकिन ये पहला इम्तिहान जो था उसी में फेल हो गया आप। इसकी क्या वजूहत हो सकती है? देखिए सर, इलेक्शन हार जीत होती है, एक जीतता है, एक हारता है। और एमकेएम की हार जीत जो है वो हार जीत ना जाए चोई साहब, अब मैंने कहा ना, जितना उलझाएंगे मैं उलझूंगा नहीं। देखें, ये जमहूरियत का हुस्न है, जीत और हार। लेकिन आज जो वहाँ पे ज़मनी इलेक्शन में जो हुआ, वहाँ पे असल में ये जो, अगर आप इसका वो देखेंगे ना, एरिया का सराउंडिंग, देही इलाका ज़्यादा लगता है उसमें, और वहाँ पीपल्स पार्टी के लोग भी हैं, वो चेयरमैन भी उनका बना है। लेकिन सर, आज जो 60,000 वोट लिए थे इसी इलाके से, मैं बता रहा हूँ, पिछले इलेक्शन मैं बता रहा हूँ, जो मलिर का जो जहाँ पे सिटी का एरिया है, यहाँ 60% वोट रजिस्टर्ड है, 40% देही में है। लेकिन आज जो सिलसिला वहाँ पर रहा, जिस तरह से हकीकी के दहशतगर्दों ने पूरा दिन वहाँ पे हंगामा रही की, दहशतगर्दी की फायरिंग की, हमारे 2 कारकुन 3 कारकुन जख्मी हुए, हमारे कैंप उखाड़े गए, हमें उसमें उलझाए रखा। पुलिस ने भी हमारा सपोर्ट नहीं किया, रेंजर्स ने किरदार अदा किया, रेंजर्स ने उनको रोका भी। अगर पुलिस सपोर्ट करती ना तो आप जीत जाते आज। देखिए, हुकूमत सिंध है, वजीर आला सिंध है, पूरी सूबाई काबीना, सब पूरी क़यादत वहाँ लगी हुई थी, और ये इनके लिए हार जी, मतलब जिंदगी और मौत का मसला था। ये सीट इनको लेनी थी, और कल कह रहा है कि शोबे मुर्तजा वहाब मेरे साथ थे, उन्होंने कल ही पेशन गोई कर दी थी कि ये सीट कल हम जीतेंगे। तो मैंने कहा था धांधली ना करना। एमकेएम की सर आप याद रखें कि आप तो पहले ही फहरिस्त जारी कर देते थे, अभी इलेक्शन का ऐलान नहीं होता था तो ये सारी सीटें नहीं सर, कभी भी ऐसा नहीं हुआ, कभी भी ऐसा नहीं हुआ। ये ठीक है, गुड लक। ये फरमाइएगा कि हम अपनी हार को तस्लीम करते हैं कि ये जमहूरियत का फारूक सत्तार साहब की क़यादत जो है, इसके बावजूद लोगों ने उसको तस्लीम कर लिया, लेकिन आप हार गए, तो ये फारूक सत्तार साहब की क़यादत का टेस्ट नहीं था। मैं इसे नहीं समझता। अगर आज ये धांधली ना होती, हंगामा नहीं होती, तो टर्न आउट आपके खिलाफ धांधली होगी कराची में।
سر ملیل میں ہوئی نا, آج آپ کے پورا چینل چلاتا ہے, آپ نے نہیں دیکھا کتنی ہنگامہ ہوئی, ہمارے کارکنوں کو زخمی کیا گیا. میں وہی تو آپ کو کہتا ہوں, پھر بھی کہتا ہوں وے فارورڈ, آگے چلتے ہیں, 2018 میں دیکھیں گے. طارق اللہ صاحب یہ فرمائیے گا کہ کیونکہ کراچی میں آپ بہت بڑے سٹیک ہولڈر ہیں آپ بھی, تو یہ ایم کیو ایم کی ہار کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ آپ کا خیال یہ ہے کہ ایک شکست ہے اور اس کے باوجود کو خاص فرق نہیں پڑے گا, یا آپ سمجھتے ہیں کہ اب یہ بت ٹوٹنا شروع ہو گیا؟ اس میں شک نہیں ہے چودھری صاحب کہ کراچی جماعت اسلامی کا سن 70 سے وہاں سے کئی ایم این اے الیکٹ ہوئے تھے. اس کے بعد 2 دفعہ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے میئر رہ چکے ہیں. جماعت کا ایک ہولڈ تھا. 85 کے بعد وہاں پہ جب میرے خیال میں جماعت کا زور توڑنے کے لیے ایم کیو ایم بن گیا, اور اس وقت کا جو وزیر اعلیٰ تھا, بلکہ میں اگر یہ کہوں کہ ضیاء الحق صاحب کے دور حکومت میں یہ ہوا. لیکن ضیاء الحق تو جماعت اسلامی کے زیادہ قریب ہوتا تھا. اس کی دور حکومت کا میں نے کہا کہ اس وقت یہ ہوا. اس کے بعد میرے خیال میں جتنے بھی جماعت کے لوگ تھے اپنی جگہ, لیکن ان کے جو اسٹوڈنٹس اور یہ ینگ اور یہ نوجوان لڑکے تھے, انہوں نے بس ایک نعرے کے ساتھ وہ چلے گئے. اب ہمیں جو نظر آ رہا ہے انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ وہ لوگ واپس آنا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ. تو یہ کراچی جو ہے اس پہ ایک عجیب سی وہ دنیا ہے کہ پیپلز پارٹی یہ سمجھ رہی ہے کہ ہمیں مل رہا ہے, پی ٹی آئی یہ سمجھ رہی ہے ہمیں مل رہا ہے, جماعت اسلامی یہ سمجھ رہی ہے ہمیں مل رہا ہے, اور ایم کیو ایم یہ کہہ رہی ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان کو مل رہا ہے. تو کراچی مل کس کو رہا ہے؟ سر ہمارا تو ہے, مل کر رہا ہے. ہم بھی دعویٰ ملیل تو گیا نا جی آج آپ سے, ہم بھی دعویٰ آپ یہ سمجھے کہ کراچی ملیل جو ہے نا وہ تو آپ کے ہاتھ سے ہمارا تھا انشاءاللہ ہمارا رہے, ہمارا ہو جائے گا. شاہیر صاحب یہ فرمائیے کہ سر یہ لوگ آپ کو تسلیم نہیں کرتے, آپ کو نہیں مانتے, کیونکہ آپ اپنے امیدوار کو کھڑا کرتے ہیں. ابھی آپ نے اپنے امیدوار کو وہاں پہ بھی کھڑا کر پی ایس 1 to 7 میں بھی, وہاں پہ بھی آپ ہار گئے. آپ کا امیدوار کوئی کامیابی حاصل نہیں کر سکا کسی طرح بھی, لیکن عوام آپ کو نہیں مانتی, آپ کسی کو بھی نہیں مانتے. اس کی کیا وجہ سر؟ دیکھیں جی, کریڈیبلٹی, انسان ایماندار ہو, مخلص ہو, ادارے مخلص ہوں اور قانون سب کے لیے ہو, تو پی ٹی آئی ان سب کو مانتی ہے. اب مجھے بتائیں, ایف بی آر, نیب, ایف آئی اے, الیکشن کا جواب پہلے دیتے ہیں آپ نے جب آپ نے بریک لی تھی تو آپ نے یہی کوشچن کیا تھا, اس لیے آپ نے میں آ رہا ہوں. پی ٹی آئی تمام اداروں اور تمام ان شخصیتوں کو عزت بھی دیتی ہے اور عزت کی نگاہ سے بھی دیکھتی ہے جو کریڈیبل ہیں, جو پاکستان کو اس نیش پہ پہنچانے میں آج کے اقوام عالم میں ہم جگہ سائی بنے ہوئے ہیں. آپ نے جرمنی کو فائنینشل اسسٹنس دی تھی, آپ کا اقوام عالم ایک مقام تھا, آج آپ پر کوئی اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. آپ نے کشمیر کی UN ریزولوشن پہ اور بنگلہ دیش نہیں ہے تو آپ پہ بھی تو نہیں ہے سر. کراچی کے لوگ کیوں نہیں ووٹ دے رہے آپ کو سر؟ یہ پوچھیں کہ فیصلہ کون کرتا ہے کہ کریڈیبل ہے؟ ایک منٹ جی, میں کبھی بھی انٹرفیئر نہیں کرتا چوئی صاحب. نہیں سوال آپ بیچ میں نہیں. دیکھیں, کراچی میں آئی اوپنر ہے پی ٹی آئی کے لیے. ہم حقیقت پسند سوچ رکھنے والے ہیں. ہماری انٹرنل رائیولریز یا کوئی کانفلکٹس یا کوئی اگر گروپ بندی ہے تو ہمیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے. کراچی میں ہمارا ووٹ بینک ہے, ہم اس کو کیش کیوں نہیں کر پا رہے, یہ ہماری نااہلی ضرور ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ کراچی کے لوگ تحریک انصاف پر اعتماد نہیں کرتے. اگر وہ اعتماد نہ کرتے 2013 میں کرتے ہوتے تو آپ کو ووٹ دیتے. سر اعتبار کا ایک ہی طریقہ جانچنے کا وہ ووٹ ہے. ایگری کر رہا ہوں, ڈس ایگری نہیں کر رہا. ہمیں اپنے تنظیم سازی, ہمیں اپنے رویوں پہ اور اپنی لیڈرشپ پر کام کرنا ہے اور ہمیں اس کو سیریسلی لینا ہے, صرف کراچی میں نہیں پورے پاکستان میں. صرف الیکشن میں مار نہیں کھا رہے نا. مثلا اب دیکھیے کراچی میں آپ نے جلسہ کیا سر, 1100 پولیس اہلکار تھے, 10 وہاں پہ ڈی ایس پی تھے, 5 ایس پی تھے. پولیس کی نفری آپ کے جو شرکا تھے اس سے زیادہ تھی وہاں. آپ وہاں پہ موجود تھے, یہ فگر نہیں. دیکھیں چوئی صاحب, کیمرے ہیں چودھری صاحب, کیمرے اگر کیمروں کی بات کریں گے آپ تو مجھے یہ بتائیں کہ وہ پنڈال جو تھا اس میں کتنے لوگ آتے ہیں؟ آپ سے میں کوئی 10,000 جی 10,000 آتے ہیں. 3,500 کرسیاں لگائی تھی آپ نے سر, اور باقی خالی تھا گراؤنڈ. تو آپ جج بھی بن گئے, جوری بھی بن گئے, پھر آپ کو مبارک ہو. یک طرفہ سوچ پہ, یعنی اس کے بعد اس فگر پہ میں جاتا ہی نہیں. اس فگر پہ میں جاتا نہیں. نشتر پارک میں میرا سوال سنو, نشتر پارک میں کبھی گئے آپ؟ نشتر پارک میں کبھی میں نہیں گیا, لیکن میں آپ نہیں تو سر کتنی آپ تصویریں دیکھ لیں. چودھری صاحب تصویریں آپ پوری قوم کو دکھائیں, آپ پوری قوم کو دکھائیں. اگر آپ ان فگرز کی گیم پہ جا رہے ہیں تو آپ مجھے بتائیں کہ کربلا کے جو شہید تھے وہ. سر میں معذرت چاہتا ہوں, معافی چاہتا ہوں.
What do you mean माफी by? चाहता हूं, क्या मजहब मतलब? को साहब बाहर रखें, मजहब क्या को बाहर रखें, आप सियासत की बात नहीं, कर रहे नहीं, हैं ना। सियासत की बात आते हैं, सियासत की बात। मुझे ये बताएं, आर्च ड्यूक फर्नांडिस वर्ल्ड वॉर 2 के लिए जो रिस्पॉन्सिबल था, क्या उसके साथ दुनिया निकली थी? आई एम आस्किंग यू। सर, देखिए, आप मैं तारीख का सियासतदान स्टूडेंट हूं। हैं, शहरियार साहब ये जहन में रखिएगा, देखिए। आप सियासतदान हैं, सियासत का एक ही लिटमस टेस्ट होता है, क्या है? वो होता है पब्लिक। अगर आप पब्लिक आपके साथ नहीं है तो आप नाकाम सियासतदान पब्लिक हैं। नहीं है तो दूसरा, अगर देखिए, आप इलेक्शन में नहीं जीत बाय- रहे तो आप सियासत में हार रहे हैं। ये सिर्फ एक टेस्ट होता है। चौई साहब, लाहौर पंजाब के बाई इलेक्शंस के रिजल्ट देख लें। अगर हमारा परफॉर्मेंस इतनी बुरी होती तो 7 पार्टी हमारे खिलाफ इलेक्शन ना लड़ती। मुझे सलमान साहब से एक सवाल कर, सलमान से ये फरमाइएगा, रिश्ते पार्क कितना बड़ा है? देखें जावेद चौधरी साहब बिल्कुल सही फरमा रहे हैं, 10,000 से 15,000 की गुंजाइश है, और जिस तरह से चेयर्स लगी हुई थी 1500 से 2,000 चेयर्स थी। और इस बात का मैं आपको बताऊं कि इस जलसे का जो कोलेट्रल डैमेज पीटीआई को आया है, तो कई एमएनएस ने भी हमसे डिस्कस किया असेंबली में, और कल शाह महमूद कुरैशी साहब पूरे पीटीआई के एमएनएस को लेकर बैठे हुए थे, जहांगीर तरीन साहब भी थे असेंबली की लॉबी में, और इजलास खत्म होने के बाद तक इसी बात पे बहस होता रहा कि ये कराची के जलसा हमें करने की जरूरत क्या थी, कितना हमें डैमेज किया। जो इंटरनल फीलिंग ये है, बाकी तो आप छोड़ दीजिए, बाकी तो आपके फुटेजेस बता रहे। मैं जमात इस्लामी की बात करूं तो जमात इस्लामी तो मजलिस शुरा में ज़िया-उल-हक साहब की साथी थी, ठीक है, उस वक्त थी, लेकिन भी कराची के लोगों को जब ये पता चला हिस्ट्री में कि जा रहे हैं हमारा आप, हिस्ट्री हमारा में जा कहने रहे हैं। वाला, हमारा सर, चाहने वाला आप कौन वाहिद है? पार्टी थी एमकेएम, जिन्होंने जनरल साहब के वफात पे, उनके इंतकाल पे सोग मनाया था। हम सब ने नहीं बनाया था, पूरे पाकिस्तान ने और बनाया। आप देखिए, सब रोए इश्यू थे। देखें अपनी आप। सब रोए थे। सर आप वाहिद पार्टी हाँ तो मोहित होते हैं जनरल साहब नवाज शरीफ साहब ने तकरीर उसको नहीं की। छोड़ दे फिर आप। नवाज शरीफ इसमें साहब ने जाएंगे तो तकरीर आपके नहीं की पास खड़े कोई होके, जवाब मुस्लिम नहीं लीग ने नहीं बनाया था, मुस्लिम लीग ने नहीं बनाया था सर, ऐसा ना करें। अच्छा आपने डिफरेंस पूछा, सर, ये तो अपने लीडर मानते थे। 127 का डिफरेंस में बता दो। सर मुस्लिम लीग नून तो जनरल ज़िया-उल-हक को अपना लीडर मानते थे, वो तो उनको अपने बुजुर्गों की जगह रखते सर, थे, आगे चलते नवाज हैं। शरीफ साहब। इनको आगे छोड़ क्या दें। करना है ये तो देखते आप तो हैं। लिबरल अब देखें, अब बात ये है कि पनामा की बात है, ये आपको किसने इतला दी है कि हम नहीं मानते हैं? सर छोड़ मैं दें। PS 127 आपकी आप भी हिस्ट्री में जाइए सर। नहीं, ये आप- नवाज आप- शरीफ आपको साहब ये facts किसने दिए? उनको मैं बुजुर्ग पूछा। समझते हैं, अपना उनका मिशन लेकर वो तो चलते रहे तस्वीरें पूरी वगैरह सब जिंदगी। मौजूद है, फुटेजेस मौजूद है। उनके जनाजे में उन्होंने कहा, मैं उनको 100 रहमतुल्लाह अलैह कहते मैं थे। 100 बंदों को अपना सर, बुजुर्ग उनको- समझता सर, हूँ, रहमतुल्लाह लीडर इनमें से एक भी आप नहीं है। रहमतुल्लाह अलैह समझते हैं? मैं कहता हूँ रहमतुल्लाह अलैह में कई शख्सियात को समझता हूँ, लीडर मेरा एक भी नहीं है उनमें फरमाइए से। सर, एक लीडर नवाज शरीफ है, ना वो रहमतुल्लाह अलैह है, किसी ना वो जर्नल बुजुर्ग को, है। किसी ये अलग-अलग हुक्मरान चीज़ें को हैं। आपने अलग-अलग जिंदगी चीज़ें में हैं। देखिए, आपने किसी सबको- हुक्मरान को रहमतुल्लाह अलैह कहा सर? सबको मिक्स कर दिया ना। मैंने कहा सर, रहमतुल्लाह अलैह सर, छोड़ दें आपकी आप। जिंदगी में कई हिस्ट्री हिस्ट्री को ना टच करें, हिस्ट्री में आप फंस जाएंगे। मैं आपको ये नहीं फंसेंगे, हमारे फंसने वाले कॉन्सेप्ट नहीं है जावेद चौधरी साहब, हम फंसने वाले मुझे ब्रेक ले लें, एक छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आते हैं। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। तारक साहब ये फरमाइएगा, डॉक्टर तारक साहब, कि ये जा रहे हैं रायवंड, जा के रहेंगे, ये इनका ये फैसला है, अभी पूरी अपोजिशन को साथ शामिल कर रहे हैं, और अगर पूरी अपोजिशन के साथ शामिल हो जाती है और ये धरना दे देते हैं तो आप क्या करेंगे, कहाँ जाएंगे आप? देखिए गुजारिश है जी कि ये रायवंड आए, मोस्ट वेलकम। ये इससे पहले भी जब यहाँ पे अपना धरना लेके इस्लामाबाद में आए थे, आपको याद है, आपके इसी चैनल के बाहर इसी सड़क पे ये धरना हुआ था। उस वक्त भी मुझे प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से हुक्म हुआ था कि चूंकि मेरा हल्का था कि आप इनको नाश्ते का बंदोबस्त करें, और मैं खुद इनके धरने में जाके जो कुछ हमसे हो सका था हमने नाश्ते का बंदोबस्त किया था। दे आर मोस्ट वेलकम, वहाँ पे भी आएंगे तो हम इनकी इज्जत अफजाई करेंगे। लेकिन मेरा ये नाश्ता ख्याल करवाएंगे है, आप? मेरा ये ख्याल टांगे नहीं तोड़ेंगे आप? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। मेरा टांगे ये तोड़ने ख्याल का है, फैसला वापस ले लिया आपने? ये देखिए, ये कारकुन जज्बाती होते हैं। अगर किसी ने ये बात की है जज्बात में आके की है, कारकुन नहीं है मैं वो, पंजाब हुकूमत के तर्जुमान। मैं मिनिस्टर हूं, लेकिन उसके बावजूद मैं अपने आप को कारकुन कहता हूं। पहले आप पार्टी के कारकुन होते हैं, ये बाकी ओहदे और ये बाकी चीजें तो आपको वक्त के साथ आती जाती रहती हैं। मैं आपको अगली बात कर रहा हूं कि इन्होंने जो ऐलान किया वहां पे जाने का, इससे इमरान खान साहब को मैं जाती तौर पर समझता हूँ कि बहुत नुकसान पहुंचा। पब्लिक ने इसे बहुत कंडेम किया, क्योंकि इससे पहले भी सियासत में गालम गलोज और एक दूसरे की पगड़ियां उछालना, और ये कल्चर को थोड़ा सा पीटीआई ने ज्यादा इसको फरोग दिया है, बहुत ज्यादा सियासत का इन्होंने जो तर्ज सियासत है उसको तब्दील किया है। तमाम पाकिस्तान की सियासी जमातों ने इन्हें इस बात के ऊपर समझाया है, मैं समझता हूँ कि कंडेम किया है पोलाइट अल्फाज में, कि आपका ये बात दूसरी लीडर घरों पे चढ़ाई कर दें, उसके बाद फिर जो है वहां पे वर्कर्स आपके कंट्रोल में नहीं रहते, शरपसंद लोग बीच में शामिल हो जाते हैं। तो ये रिवायत सियासत में कभी आनी नहीं चाहिए। सबके घर हैं। अच्छा, वो अगर घरों में चले जाते हैं तो आप इनके घर की तरफ तो नहीं जाएंगे, बनी गाला की तरफ नहीं जाएंगे आप? मेरा ख्याल ये है कि इन्हें काफी अकल आ गई है। नहीं सर, और ये अप्रिशिएबल बात है। उनके पास रहने दे, आप अपना फैसला करें ना सर। आपके अपने वुज़ा ने कहा है कि बनी गाला हमारी नहीं। हमारी पार्टी में दूसरों के घरों पे यलगार करना, चढ़ाई करना, किसी की जाती रिहायश गांव पे जाना, ये कल्चर नहीं है। शहरियार साहब, एक तो मैं अप्रिशिएट करता हूं कि इस बार आपने फैसला
اچھا کیا ہے کہ آپ تمام اپوزیشن جماعتوں کو ساتھ لے کے جا رہے ہیں, آپ سولو فلائٹ نہیں کر رہے, اور اگر تمام سیاسی جماعتیں آپ کے ساتھ چل پڑتی تو میرا خیال ہے پھر آپ کی کامیابی کے چانسز بھی بہت زیادہ ہیں. لیکن یہ فرمائیے کہ جب آپ رائے منڈ جائیں گے تو کتنا عرصہ تک آپ وہاں بیٹھیں گے؟ دیکھیں چوئی صاحب, نمبر 1, ان چیزوں کو جس طرح بیان کیا جا رہا اور لیا جا رہا ہے, جو نیگیٹو انرجی بدقسمتی سے اس معاشرے کا حصہ بنتی جا رہی, 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ میں انگلینڈ کے پرائم منسٹر کے گھر کے آگے پروٹیسٹ ہوتے ہیں. آج تک تحریک انصاف کا ایک پروٹیسٹ بتائیں جس سے کسی کے جان و مال کو نقصان پہنچا ہو, نمبر 1. نمبر 2, سر بہت لوگ مرے, دیکھیں کس سے مارے ہیں ملتان میں, نہتے لوگ کس سے مارے, دیکھیں گیٹ کس سے بند کیے, گیٹ کس سے بند کیے, دیکھیں آپ روٹ کاز تک جائیں. میں چوئی صاحب ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہم نے تمام پولیٹیکل پارٹیز کو اعتماد میں لیا اور یہاں تک آج کہا کہ 24 کی ڈیٹ بدل بھی سکتی ہے, وینیو بھی بدل سکتا ہے, یہ ٹوکن ہے. اور ڈونٹ فرگیٹ رائے میں ان کا کیمپ آفس ہے اور یہ قانونی اخلاقی ہمیں حق حاصل ہے. ہاں اگر ہم قانون کو ہاتھ میں لیتے ہیں, کسی کے گھر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرتے ہیں, پھر وی نیڈ ٹو بی کرٹیسائز. بالکل صحیح. ایک اور چیز چوئی صاحب, آخری چیز بہت امپورٹنٹ, خدا کے لیے جب ایک طرف ملک کو لوٹا جائے, لوگوں مائیں اپنے بچوں سمیت اجتماعی خودکشیاں کرے, جسم کے عذاب بیچے جائیں, دنیا میں پورنوگرافی کے لیے پنجاب سے مٹیریل اور اکوپمنٹ جائے, کرمنل جسٹس سسٹم پہ لوگوں کی تسلیل ہو اور آپ کہیں کہ اوئے ہمیں نہ کہا جائے, لوگ ملک کو لوٹیں اور آپ کہیں کہ جی میرے خلاف الفاظ استعمال سر یہ حقائق یہ ہیں, حقائق ہیں. کون سی چیز ہے ان میں سے کون سی چیز کے میں نہیں ہو رہی, یہ آپ مجھے بتا دیں کہ کون سی چیز ہے جو آپ نے انصاف کے انڈر ہے, سوائے آپ نے روڈ ماسٹری کرنے کے اور سوائے احتجاج کرنے کے, کنٹینر پہ بیٹھنے کے, میرے بھائی آپ نے کون سا ایسا کام ہے جو کے پی کے میں کر میں تبدیلی لے آئے؟ آپ مجھے بتائیں, آپ کو میں چیلنج کرتا ہوں. آپ پولیس کی بات کرتے ہیں, آپ جا کے دیکھیں کے پی کے کی پولیس, کرپشن کی بات ہوتی ہے, پولیس ریفارمز کی بات آتی ہے, ریونیو ڈپارٹمنٹ کی بات آتی ہے, صحت کی بات آتی ہے. آپ کو میں کن کن اداروں کے نام بتاؤں؟ آپ آئیں ہیومن ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں, کیا ہوا اس میں؟ آپ مقابلہ کر لیں, کیا ہوا؟ آپ تمام ان اداروں کو جو سروس کرتے ہیں, کون بیسٹ ہے, کون کمپیٹ کر رہا ہے؟ ویسے انسان کے لیے ترقی میں خیبر پختونخوا آگے جا رہا ہے. 40 منٹ کی ایک ٹارچ سے تو آپ اسلام آباد کی سیکیورٹی مانیٹر کر رہے ہیں, ایک سیکنڈ یہاں سے وہاں پہ حالات, ہم کو بے خبر نہیں ہے اور کوئی بھی بے خبر نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں آپ توجہ خوش ہوں گے کہ وہ حالات تبدیل ہوں. طارق اللہ صاحب یہ فرمائیے کہ آپ عمران خان صاحب کے ساتھ جائیں گے بنی گل, سوری ہم ایز اے مہمان کے طور پر جائیں یا کسی حملہ کے طور پر جائیں گے, یہ اس پہ تو ذرا فرق ہونا چاہیے. وہ تو مہمان بن کے نہیں جا رہے. خیال میں تو یہ ہے کہ وہاں پہ ان دنوں نواز شریف صاحب یو این اسمبلی میں جائیں گے, شہباز شریف صاحب اپنے ماڈل ٹاؤن میں رہ رہے ہیں, وہاں پہ ان کی بوڑھی والدہ صاحبہ, سر وہ علامتی طور پہ جا رہے ہیں نا وہاں پہ. تو بہرحال ابھی تک پاکستان کی سیاست میں پہلی بار میرے خیال میں یا یہ ہوا کہ وہاں کسی کے ڈیرے پہ جانا, کسی کے گھر پہ جانا ابھی تک نہیں ہوا ہے. تو آپ اتفاق نہیں کرتے؟ ہم تو بہرحال میرا ذاتی رائے تو یہ ہے کہ یہاں پہ سی ایم ہاؤس ہے, یہاں پہ پی ایم ہاؤس ہے, یہاں پہ پریزیڈنسی ہے, یہاں پہ بڑے بڑے چوراہے ہیں, سڑکیں ہیں, ہماری احتجاج ہمارا. آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کا خیال یہ ہے کہ لاہور کے بجائے اسلام آباد کی طرف ہے, جو 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ میں میاں نواز شریف کی ہے اس کے سامنے جہاں بھی. لیکن یہ ایک روایت پہ اسی طرح بن جائے کہ گاؤں میں ایک دوسرا حریف دوسرے کے گھر پہ اسی طرح غلط. سلمان صاحب یہ فرمائیے, یہ کشمکش ہے, اس کا فائدہ کون اٹھا سکتا ہے سر؟ سر فائدہ تو ابھی جیسے طارق فضل چودھری صاحب نے کہا کہ شہر پسند افراد, یا آج کل کراچی میں جو ہو رہا ہے نامعلوم افراد, ایسے ہی لوگ اٹھا سکتے ہیں. کیوں نامعلوم افراد؟ کیا اگر گاڑیوں کو آگ لگ رہی ہے تو یہ پہلے بھی لگتی رہی ہے سر. سر دیکھیں جس کا ویسٹڈ انٹرسٹ ہوگا نا ان معاملات کے حوالے سے, یا جو سچویشن کو ایکسپلوئٹ کرنا چاہے گا اپنی فیور میں یا مینوپولیٹ کرنا چاہے گا, ایسے ہی شخصیات جو یہ دیکھتے ہیں کہ شارٹ کٹ سے ہم اقتدار میں آ جائیں یا شارٹ کٹ سے پیچھے کے دروازے سے ہم آ جائیں, تو اب ایسا ہونے نہیں والا. لیکن مجھے تو تشویش شیخ رشید کی بات پہ بھی ہے کہ ایک شریف آئے گا اور ایک شریف جائے گا. اور زرداری صاحب نے بھی اعلان کیا ہے کہ دیکھیں راحیل شریف صاحب کی ریٹائرمنٹ سے میں نے کسی کا نام نہیں لیا, انہوں نے, میں بتا دیتا ہوں سر, اگر فرض کریں یہ تو کوئی پیشین گوئی نہیں, یہ سب کو پتا ہے کہ نومبر میں وہ ریٹائر ہو جائیں گے سر, اس میں پیشین گوئی والی کون سی؟ ایک زرداری صاحب نے بھی اعلان کیا کہ جی میں محترمہ کی برسی میں آ رہا ہوں نومبر کے بعد. تو یہ نومبر کے بعد ہی کیوں, پہلے نہیں آ سکتے؟ تو اسی طرح کسی کے گھر جانا,
میں نے پہلے بھی بتایا کہ ہمارا تو واضح اسٹانس ہے کہ اگر آج کوئی رائے ونڈ جائے گا تو کل کوئی بنی گالا بھی آئے گا جو آپ کے منہ سے نکل گیا, کوئی جماعت اسلامی کے منصورہ بھی جائے گا, کوئی بلاول ہاؤس بھی چلا جائے گا. تو یہ روایت نہیں پڑنی چاہیے. ہر مسئلے کا حل چوہدری صاحب ٹیبل ٹاک ہے, ٹیبل پہ آ کے بات کریں. اب جہاں اتنا انتظار کر لیا تو اب کاہے کی بیچے نہیں, 1 سال تو رہ گیا ہے, جب تک اپنے مسلس ٹائٹ رکھیں, اپنا منشور بتائیں عوام کو. ٹھیک, شاہجہاں صاحب یہ سب ایشو تو ایڈریس ہونا چاہیے, اس میں کوئی شک نہیں, اور آپ کے نقطے سارے ٹھیک ہیں, طریقہ کار پہ سب کو اختلاف ہے. تو آپ لاہور جانے کی بجائے یا رائے ونڈ جانے کی بجائے اپنی منزل بدل کیوں نہیں لیتے؟ چوہدری صاحب, آج بڑا کلیئرلی چیئرمین تحریک انصاف نے کہا ہے کہ ہم اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کے ڈیٹ وینیو پہ بھی غور کر سکتے ہیں. دیکھیں, ہم نے اپوزیشن کو ساتھ لے کے چلنا ہے. اپوزیشن نے آج یونینیمسلی واک آؤٹ کیا ہے. ایک چیز بڑی کلیئر ہے چوہدری صاحب, کوئی بھی عقل کل نہیں, اور پاکستان میں ان رویوں اور اس چیز کی بات ہو رہی ہے جس سے عام آدمی کو فائدہ پہنچے. پاکستان میں لوگ جو برسر اقتدار آ کے اپنے آپ کو خدا نخواستہ کچھ اور سمجھتے ہیں, ان کو یہ میسج ہے کہ آپ بھی عام پبلک کی طرح قانون کے تابع ہو اور آئین کے تابع ہو. اگر یہ سوچ غلط ہے تو آپ مجھے بتائیں. بالکل ٹھیک, وقت ختم ہو گیا. میں چاروں مہمانوں کا شکر گزار ہوں. خاصا فیصلہ آپ خود کر لیجئے گا. اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو کسی مصیبت سے محفوظ رکھے. اللہ حافظ.